बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 4 शेयर करनी हैं। इमरान ख़ान को सुप्रीम कोर्ट से एक ही हफ्ते में 2 बार नाकामी का सामना, 40 करोड़ रुपए का झंडा। ये क्या चक्कर है? कच्चे के डाकुओं के पास बख्तरबंद गाड़ियां कैसे पहुंची और 9 मई का सरगना पकड़ा गया, ये कौन है? बहुत ही अहम मौज़ूआत हैं भाई। लेकिन सबसे पहले जिसने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर ले, घंटी के निशान को प्रेस ज़रूर कर ले। इससे मुराद ये होती है कि जब आप घंटी के निशान को प्रेस करते हैं तमाम नोटिफिकेशंस आपको मिलती हैं। फिर आप ये नहीं कहते जनाब वीडियो आई है या नहीं आई, वीडियो आपके पास आ जाती है। और सबसे पहले ये आप देख रहे हैं माशाअल्लाह हमारा जो वाटर का प्रोजेक्ट है वो ज़ोर शोर से जारी है। बहुत सारे अहबाब अपने नाम पे, अपने बच्चों के नाम पे, मिसेस के नाम पे और साथ जो है ना वालदैन के नाम पे, अपने मरहूमीन के नाम पे लगवा रहे हैं। जो व्हील चेयर है उसका प्रोजेक्ट भी जारी है, उसकी भी इसी तरह से मैं ग्रुप्स में भी शेयर कर रहा हूँ, यहाँ पर भी शेयर करूँगा। और इंशाअल्लाह और ये अल्लाह के करम और आपके तामुन से हो रहा है। आप अपने प्यारों के नाम पर दुखी इंसानियत को, प्यासी इंसानियत को पानी पिलाइए और एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगवाएँ। आ जाएँ भाई। इमरान ख़ान साहब को सुप्रीम कोर्ट से दूसरी मर्तबा नाकामी का सामना, ये क्या चक्कर है? तकरीबन एक ही हफ्ते में दूसरी मर्तबा तोशाखाना में इमरान ख़ान, ये वो वाहिद केस है जिस पे इमरान ख़ान साहब बहुत परेशान हैं। मतलब परेशान ऐसे वैसे भी नहीं। इमरान ख़ान को पता है कि यार ये ओपन एंड शट केस है। और ये केस कल रात वज़ीर आज़म साहब ने आसमा शिराज़ी साहबा को इंटरव्यू दिया। उनसे ये क्वेश्चन किया गया कि उनको पकड़ते क्यों नहीं इमरान ख़ान ने? मैंने नहीं पकड़ना। इस दफ़ा ये प्रोसेस है कि पूरे आइनी और कानूनी प्रोसेस से गुजार के पकड़ा जाए, ठीक है ना, ताकि कोई उंगली ना उठे। जितनी भी डिले हो रही है, लोगों का सब्र का पैमाना लबरेज़ हो रहा है, बहुत सारों का, मुझे पता है, ठीक है ना। लेकिन उसके बावजूद भी वो कह रहे नहीं, कानून और आइन के तरीके से पकड़ना है। और ख़ान साहब को पता है कि जो कानूनी तरीका है तोशाखाना केस में वो करीब आ लगा है और वो बहुत ही पुठा केस पड़ गया है। और ख़ान साहब बहुत परेशान है। ख़ान साहब को पता है ये ओपन एंड शट केस है, इसमें मैं पकड़ा गया हूँ, मेरी चोरी पकड़ी गई है। ख़ान साहब को तकरीबन और ख़ान साहब के वकला को कन्फर्म हो गई है कि सज़ा बिल्कुल 100% है इसमें। और सज़ा अगर हुई तो फिर बंदा नाअहल हो जाता है, और अगर नाअहल हुआ तो फिर हाई कोर्ट में जाता है, फिर उस पर टाइम लग जाता है, फिर हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट में जाता है वगैरह। अच्छा, हुआ क्या? कल ये था कि इमरान ख़ान साहब का तोशाखाना का केस में 342 का बयान हो गया। 342 का जो बयान होता है वो तकरीबन आखिरी बयान होता है, मुलज़िम का बयान होता है, गवाहों का पहले बयान हो गया। इस बयान में भी इमरान ख़ान ने चालाकी की, डंडी मारने की कोशिश की। उनके जो वकील हैं ना, मैं कहता हूँ जनाब शुक्र है ये डिले हुआ, शुक्र है इसलिए। ख्वाजा हारिस जैसा वकील भी, जिनको कहा जाता है टॉप का वकील, वो जिस तरह से गंदा हुआ है, जिस तरह से उसका नालायकपन ज़ाहिर हुआ है सबके सामने, वो पंजूठे झूठे तो वो तो वैसे ही जो है ना वो किसी काम के नहीं। और वो जनाब बाकी भी ये गौहर अली साहब, बैरिस्टर साहब, और कभी उधर भाग तो कभी उधर भाग, लेकिन उस कोर्ट में एक भी नहीं टिक पाया। उस कोर्ट में एक सवालों के, हुमायूं दिलावर के एक सवाल का जवाब भी किसी ने नहीं दिया। वो स्टे लेने के चक्कर में थे। वो चाह रहे थे कि बंदियाली टोला हमारी जो है ना ये सहूलत कारी करे, उन्होंने भी नहीं की इस दफ़ा। अब जो बेंच तीन रुकनी आज बेंच बना सुप्रीम कोर्ट का, वो बेंच जनाब उसी तरह जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मुसर्रत हिलाली और जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी। अब आप देखें कि वही बेंच जो जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहबा पर मुश्तमिल, जो उन्होंने 2 दिन पहले ख़ान साहब को वो जनाब पीछे भेज दिया था सुप्रीम हाई कोर्ट की तरफ, वही बेंच में 2 शामिल थे, तीसरे जस्टिस मुज़ाहिर। इसका मतलब ये है कि जस्टिस बंदियाल साहब जाते जाते अभी तक तो उन्होंने कहा है भाई यार मैं अपनी स्किन सेव करूं, मैं अब मज़ीद सहूलतकारी से माजरत, ठीक है ना। अब बात यह है कि ख़ान साहब का 342 का बयान हो गया रिकॉर्ड,
اور 342 کے بیان میں بھی ڈنڈی ماری ہے، چلاکی کی ہے۔ انہوں نے کہا تحفے میں نے نہیں بیچے، میرا جو ملٹری سیکٹری تھا نا اس وقت بریگیڈیئر، آج کل وہ میجر جنرل، انہوں نے بیچے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو اب آپ اندازہ کیجئے ان کا خیال تھا وہ ان کو بلائیں گے، پتہ نہیں ان کو ادارہ اجازت دے گا نہیں دے گا، اس میں دیر ہو جائے گی۔ پھر کہا جناب ہم بھی گواہان دینا چاہتے ہیں، ہم بھی کوئی گواہ پیش کرنا چاہتے ہیں۔ اچھا پتہ کوئی نہیں تھا بھئی کون ہے گواہ کون نہیں ہے۔ انہوں نے کہا جی لاؤ لسٹ لے آؤ۔ وہ جناب انہوں نے 4 گواہوں کے لسٹ لگا دی کہ جی 4 گواہ، وہ گواہ جو انکم ٹیکس ریٹرن والے گواہ۔ تو جج صاحب نے کہا کہ بھائی یہ انکم ٹیکس کا کیس نہیں ہے، یہ اثاثوں کا کیس ہے جو الیکشن کمیشن ایکٹ کی دفعہ 167 اور 173 کے تحت ہوا ہے۔ یہ انکم ٹیکس سے میرا کیا لینا دینا، انکم ٹیکس ریٹرن سے، لہٰذا آپ کے یہ گواہ قبول نہیں ہیں، مسترد۔ وہ کرنا کیا چاہ رہے تھے، ایک گواہ آئے گا، پھر اس پہ جرا شرا ہوگی، پھر ہم دوسرا بلائیں گے 4 دن بعد، پھر اس پہ ہوگی، پھر 6 دن بعد تیسرا بلائیں گے، پھر 10 دن بعد چوتھا بلائیں گے، پھر یوں چلاکی کر، لڑنا تو ہے کوئی نہیں نا، کیس تو لڑنا نہیں ہے۔ وہ پتہ کیا کرتے ہیں یہ نعیم پنجوتھا اور انتظار پنجوتھا اور سارے پنجوتھے جھوٹے سارے، یہ کیا کرتے ہیں ہر آدھے گھنٹے بعد ٹویٹر پر ایک ویڈیو ڈال دیتے ہیں، وہ یوتھیوں کو چونا لگانے کے لیے، مشہور ہونے کے لیے، ٹھیک ہے نا۔ وہ ٹویٹر پر ایک ویڈیو ڈال دیتے ہیں، ہائے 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 جناب عمران خان کے ساتھ بڑی زیادتی ہو گئی، ہمارے ساتھ تو یہ ہو گیا وہ۔ او بھائی مقدمہ ٹویٹر پہ نہیں لڑنا، مقدمہ کورٹ میں لڑنا ہوتا ہے۔ یہ ساری چیزوں، میں خود لا گریجویٹ ہوں، میں ساری چیزوں میں نے کچھ عرصہ پریکٹس بھی کی ہے، میں یہ ساری چیزوں کی یہ ہینکی پینکی، یہ 2 نمبری، یہ ساری ہر کسی کو پتہ ہے، پاکستان کے تمام عوام کو پتہ ہے کہ جب وکیل کا ڈیفنس اپنا کمزور ہو، جب وکیل کسی کو اس طریقے سے کیس کا ڈیفنس نہ کر پا رہا ہو، بڑے سے بڑا وکیل، پھر وہ کہتا ہے جناب ڈیٹ کر دیں، پھر وہ کبھی حاضری غیر حاضر ہو جانا، کبھی بیمار ہو جانا، کبھی کرونا ہو جانا، یہ اسی طرح یہ چکر چلتے رہتے ہیں۔ جونیئر کو بھیجنا، سینئر وہاں ہے ہائی کورٹ میں ہے یا وہ سپریم کورٹ میں ہے، پھر اس کے بعد جناب انہوں نے بالکل اٹ موسٹ کوشش کر لی۔ کسی نے دلاور صاحب نے، ہمایوں دلاور صاحب نے کہا جی ریجیکٹ، اب کل ہوں گے فائنل دلائل، اور فائنل دلائل انہوں نے کہا جی کل آپ نے فائنل دلائل دیے، آپ نے بھی اور الیکشن کمیشن کے وکیل نے بھی۔ الیکشن کمیشن کا وکیل تو ظاہر ہے وہ تو دے دے گا، آپ نے بھی دینے ہیں، الیکشن کمیشن کے وکیل نے بھی فائنل دلیل دیے تو ٹھیک ہے، وہ میں دلائل لے کر پھر اس کے بعد فیصلہ محفوظ یا پھر سنا دیا جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ اب وہ خود بھی بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں 5 تاریخ تک یہ فیصلہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اور اگر آپ نے نہ دیے تو پھر اس کے بعد جو ہے نا فیصلہ محفوظ ہو جائے گا، آپ کا دلائل دینے کا حق بھی ختم۔ اب میں کہتا ہوں جناب ایسا دبنگ جج، یہ وہاں سپریم کورٹ گئے تھے، آج بھی ان کو وہ ریلیف نہیں ملا۔ انہوں نے کہا آپ کی تو درخواست غیر مؤثر ہو چکی تھی، ہم نے غیر مؤثر درخواست کو سنا اور پھر آپ کو کافی ریلیف دیا، آپ نے حکم امتناع تو مانگا ہی نہیں تھا، اور وہ دوبارہ جناب ہائی کورٹ کی طرف۔ اچھا بڑی مزے کی بات ہے، آپ یہ دیکھیں جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی سپروائزری جو فنکشن ہوتا ہے نا یہ نیچے ٹرائل کورٹ پر، اور وہ جو سپروائزری اختیارات ہوتے ہیں وہ ہائی کورٹ کے ہوتے ہیں، وہ سپریم کورٹ کے ہوتے ہی نہیں ہیں۔ میں کہتا ہوں اسی سپریم کورٹ میں جسٹس اعجاز الاحسن صاحب بیٹھے ہیں، شرم سے سر جھک گیا ہوگا جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کی یہ بات سن کے۔ کل کو انہوں نے یہ باب زحمتیں کی اور ثاقب ناصور کی کورٹ نے جسٹس اعجاز الاحسن کو نواز شریف کے اس جج پر ایک اوپر سپروائزری جج لگا دیا تھا کہ آپ یعنی کہ ڈنڈا اٹھا کے بیٹھو کہ ہر صورت میں نواز شریف کو سزا دینی ہے، ٹھیک ہے۔ آج وہی یہ مکافات عمل ہے۔ تو خان صاحب کو پکا پتہ چل چکا ہے کہ توشہ خانہ میں منجی ٹھکنی ہی ٹھکنی ہے۔ بھئی یہ 40 کروڑ کے جھنڈے کا کیا چکر ہے؟ یہ معاملہ کیا ہے 40 کروڑ کے جھنڈے کا؟ حکومت پنجاب نے کہا کہ 14 اگست کو لبرٹی چوک پر یہ 40 کروڑ روپے کا جھنڈا ہم لگائیں گے، ٹھیک ہے نا۔ یعنی 40 کروڑ روپے کا نہیں، وہ سب سے اونچا جھنڈا لگائیں گے۔ اب ایک پرائیویٹ درخواست گزار چلا گیا ہائی کورٹ میں، لاہور ہائی کورٹ میں، انہوں نے کہا جی اس جھنڈے پہ خرچہ آ رہا ہے 40 کروڑ روپے، اور جو ضلعی حکومت ہے لاہور کی انہوں نے وہ جاری بھی کر دیا ہے فنڈ، ٹھیک، 40 کروڑ روپے کا جھنڈا۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم لبرٹی چوک پر یہ سب سے اونچا جھنڈا لگائیں گے
14 अगस्त को, और इस झंडे पर कास्ट आ रही है 40 करोड़ रुपए। आप इनसे ये कौमी ख़जाना इस तरीके से नहीं लूटा जा सकता। अभी अभी तो हमने नाक रगड़ के कर्ज़ा लिया है और फिर इस तरीके, बिल्कुल ठीक किया है भाई उनने, बिल्कुल ठीक। इस तरह की चीज़ें कोर्ट देखे, कोर्ट ने उनको समन कर दिया है, नोटिस भिजवा दिए हैं, और कोर्ट इन चीज़ों को देखे। वाकई ऐसा ही है कि लोगों के पास खाने के लिए आटा नहीं है, लोगों की पेट्रोल और बिजली महंगी होने पर चीखें निकल गई हैं। मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं, और अशराफिया को देखिए अपने छलांगे मारते हुए। मैं कहीं पढ़ रहा था, आइंस्टाइन, यही जो न्यूक्लियर साइंटिस्ट था और वो जो है ना जिसने अमेरिका को न्यूक्लियर पावर बनाया, तो वो आइंस्टाइन जो है ना कहते हैं वो एक्चुअली वो जर्मन नयाद अमरीकी था, जर्मन नयाद अमरीकी था, यहूदी था। वो एक मरतबा ऐसा हुआ कि जर्मनी में चीनी, ये चीनी होती है ना मीठा, शुगर, ये शार्ट हो गई। तो जर्मन कौम ने एहतजाज किया, उन्होंने कहा जी चीनी खाना छोड़ दिया, क्योंकि वहाँ पे वो कौमें हैं ना, वो चीनी खाना छोड़ दिया। उन्होंने कहा कि ये ब्लैक पे बिकती है और ये है, उस चीनी नहीं खाएंगे तो बस ठीक है, गुजारा हो जाएगा। और उसने जर्मन कौम ने चीनी खाना छोड़ दी। वहाँ अमेरिका में बैठे आइंस्टाइन ने भी चीनी का इस्तेमाल चाय में, बाकी चीज़ों में, मीठे में ख़त्म कर दिया। ठीक, उनसे किसी दोस्त ने पूछा, जब ऑब्ज़र्व किया, उन्होंने कहा आप चीनी क्यों, आपको शुगर है? उन्होंने कहा नहीं, मैं डायबिटिक तो नहीं हूँ। उन्होंने कहा फिर चीनी इस्तेमाल क्यों नहीं करते? उन्होंने कहा जी चीनी मैं इस वजह से इस्तेमाल नहीं कर रहा कि मेरी कौम को चीनी नहीं मिल रही जर्मनी में, और मैं अपनी कौम के साथ यहाँ अमेरिका में भी चीनी न खा के इजहार यकजहती कर रहा हूँ। उस बंदे ने कहा भाई अमेरिका में तो चीनी की फरावानी है। उन्होंने कहा भले फरावानी हो, लेकिन मैंने अपनी कौम के साथ इजहार यकजहती करनी है और मैंने ये चीनी नहीं खानी। यहाँ पेट्रोल 250 पे चला गया लीटर, चीनी 160 पे किलो चली गई। किस वो बंदा या वो बंदे, वो अशराफिया जिनको पेट्रोल मुफ्त मिल रहा है, जिनको बिजली मुफ्त मिल रही है, हज़ारों लीटर, हज़ारों यूनिट, उनमें से किसी ने, किसी जज ने, किसी जर्नैल ने, किसी ब्यूरोक्रेट ने, किसी वापडा वाले ने, रिटायर्ड और तो और बाब ज़हमते लोगों ने भी, किसी ने इस गरीब कौम के साथ जिनको पीने का पानी नहीं मिल रहा, उन्होंने इजहार यकजहती की कि हमारे मुफ्त यूनिट ख़त्म कर दिए जाएं या हमारा मुफ्त पेट्रोल ख़त्म कर दिया जाए। ये 40 करोड़ का आप झंडा लगा रहे हैं, नाक रगड़ रगड़ के। और मैं सुन रहा था, आपको मैंने पहले बताया, अयाज सादिक साहब ने कहा है कि वो IMF वाली डायरेक्टर नहीं मान रही थी, तो दूसरे दिन गई जनाब और मरियम औरंगज़ेब साहबा और शेरी रहमान साहबा दूर बैठ कर आयतुल कुर्सी पढ़ रही। ये आयतुल कुर्सी पढ़ पढ़ के आपको कर्जा मिला है और आपने फिर छलांगे मारना शुरू कर दी हैं। छलांगे मारना इस तरह से कि वो एक असिस्टेंट कमिश्नर की गाड़ी 1 करोड़ 20 लाख की, माशाअल्लाह। पंजाब में जितने, अब आप देखें, ऐसे बेदर्दी से लूटा गया, ऐसे बेदर्दी से काम किए गए कौमी ख़जाने को। ये जनाब वो मोहसिन नकवी साहब आए हैं, उन्होंने कसम खाई भाई ब्यूरोक्रेसी को खुश रखो, पुलिस को खुश रखो, बाकी कोई भी नहीं है, उनसे पूछने वाला है कोई नहीं है। वो वैसे ही जिनके कंधों पे सवार हो के आए हैं उनको पता है, वो तो फिर उनसे कोई पूछने वाला नहीं होता। उन्होंने वो अन्नी मचाई है कि वो जनाब वहाँ पे 1 करोड़ 20 लाख की एक असिस्टेंट कमिश्नर को गाड़ी दे दी है। ये ऐसे तो अमेरिका, कनाडा, बरतानिया, यूरोप, जहाँ जिनकी GDP आप देख लें, जिनका पर कैपिटा इनकम देख लें पाकिस्तान से 10 गुना ज़्यादा है, वो भी नहीं कर रहे। ऐसे इंडिया वाले भी नहीं कर रहे, ऐसे सऊदी अरब के शाही ख़ानदान भी नहीं कर रहे होंगे, ऐसे UAE वाले भी नहीं कर रहे होंगे, ऐसे कतर वाले भी नहीं कर रहे होंगे। उन्होंने पूरे पंजाब में जो असिस्टेंट कमिश्नर, जो एडिशनल डिप्टी कमिश्नर, पता नहीं कौन कौन जितने भी थे, उनको वो सारी गाड़ियाँ नई, फॉर्चूनर, पता नहीं क्या क्या, यारिस, पता नहीं क्या क्या, कौन कौन सी गाड़ियाँ आई, डबल कैबन, पता नहीं क्या क्या गाड़ियाँ आई, कौन कौन सी गाड़ियाँ थी, वो उन्होंने गाड़ियाँ। अब वो 40 करोड़ का झंडा लगाने के लिए जनाब, वो अपने नंबर बनाने के लिए, जी परचम पाकिस्तान का ऊंचा, वो परचम पाकिस्तान हमारे दिलों में है, लेकिन आप अवाम का कत्ल करके परचम पाकिस्तान 40 करोड़ का झंडा नहीं लगा सकते। ये बहुत ही ज़्यादती है। कच्चे के डाकुओं के पास ये बख्तर बंद गाड़ियाँ कैसे आ गई हैं? कच्चे के डाकू, मैं हैरान हूँ,
کہ یہ کچے کے ڈاکوؤں کے پاس بختر بند گاڑیاں، ظاہر ہے لوگ کہہ رہے ہیں سوشل میڈیا پر بھی کہ یہ سندھ پولیس کی بختر بند گاڑیاں ہیں۔ اچھا، اس سے پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ لیاری آپریشن جب ہو رہا تھا نا، اس وقت بھی بختر بند گاڑیاں ان دہشت گردوں کے پاس تھیں، کہ جب وہ گولیاں شولیاں چلتی تھیں تو بختر بند گاڑی پہ اثر ہی نہیں ہوتا تھا، ٹھیک ہے نا۔ اور اس وقت بھی پھر ساتھ یہ تھا کہ کسی نے گولی ماری اور بختر بند گاڑی کے آر پار چلی گئی، اور پھر یہ جو ان کے پاس تھی، جو پولیس کے پاس تھی اس وقت بھی، تو لوگوں نے یار یہ کون سی، یہ کیا ہے؟ پھر بعد میں پتہ چلا بھائی بختر بند گاڑیوں کی خریداری میں بھی 2 نمبری کی گئی ہے۔ اب وہ بختر بند گاڑیاں کچے کے ڈاکوؤں کے پاس آ گئی ہیں۔ کل میں سن رہا تھا بلاول بھٹو زرداری صاحب کا بیان کہ بھائی وہ جو امریکہ جو اسلحہ چھوڑ گیا تھا نا، وہ طالبان کے پاس آیا ہے، اور ٹی ٹی پی کے پاس بھی وہ اسلحہ آ گئی ہے، اور اب وہ اسلحہ کچے کے ڈاکوؤں کے پاس بھی آ گئی ہے۔ تو ٹی ٹی پی کے پاس تو سمجھ آتی ہے وہ افغانستان اور پھر وہاں، یہ سندھ میں اتنا دور کیسے اسلحہ آ گیا ہے کچے کے ڈاکوؤں کے پاس؟ تو جو پولیس کھڑی ہے، جو اتنے ناکے ہیں، جو جس ناکے پہ جیسے عوام کو، عزت داروں کو ذلیل کیا جاتا ہے، تو یہ پولیس اس وقت یہ اتنے راکٹ لانچر اور اتنی بڑی بڑی گنیں آ گئیں، تو یہ کس مرض کی دوا ہیں؟ اب میں حیران ہوں، یہ وہ بختر بند گاڑی ہے کہ جو ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے کروڑوں روپے کی خریدی جاتی ہے، اور اس کو پولیس اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز استعمال کرتی ہیں۔ وہ بختر بند گاڑیاں ڈاکوؤں کے قبضے میں ہم دیکھ رہے ہیں، ہمارا دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ آخری میں ایک ویڈیو آپ کو دکھاؤں گا، یہ ویڈیو ہے شہباز شریف صاحب کی، اور یہ ویڈیو آسمہ شیرازی صاحبہ کے پروگرام میں انہوں نے کہا ہے۔ ذرا یہ ویڈیو آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے سن لیں، میں ایک ہی جملے کا تبصرہ کروں گا اور ویڈیو ختم۔ یہ لیں جناب۔ آرمی چیف کے خلاف تھا سب کچھ، یا میں نے کہہ چکا ہوں یہ کہ 9 مئی کو بغاوت کی گئی پاکستان کے اسٹیٹ کے خلاف، بغاوت کی گئی، اور ایک جتھا تھا جس کو عمران خان نے اس بغاوت پر اکسایا، پلان کیا اور اس کو امپلیمنٹ کیا، اور اس جتھے میں چند سو اس کے لوگ تھے اور کچھ ریٹائرڈ فوجی تھے، حاضر سروس فوجی تھے، کچھ اور لوگ تھے۔ تو وہ ایک پاکستان کے خلاف ننگی جارحیت تھی جس کا سرغنہ عمران خان تھا۔ اب یہ سوال کہ ان کو کیوں گرفتار نہیں کیا گیا، یہ میرا کام نہیں ہے۔ جو قوانین کے تحت جو ادارے ہیں انہوں نے یہ کیسز ٹرائی کرنے ہیں۔ بہت ہی اہم باتیں کی ہیں بھائی۔ ملک کا وزیر اعظم کہہ رہا ہے، معمولی بات نہیں ہے، ملک کا چیف ایگزیکٹو کہہ رہا ہے کہ یہ جو 9 مئی کو ہوا یہ کوئی عام واقعہ نہیں تھا، ایسا نہیں تھا کہ موب بپھر گیا، ہجوم بپھر گیا، انہوں نے وہ ایسے ہی وہ اچانک ہی اکٹھے ہوئے، جذبات میں آ گئے اور جا کے جلا دیا۔ نہیں، یہ بغاوت تھی، بغاوت، میوٹنی، بغاوت، ریوولٹ، ٹھیک ہے، یہ بغاوت تھی، اور بغاوت بڑی پری پلانڈ ہوتی ہے۔ اور ساتھ یہ بھی آسمہ شیرازی صاحبہ نے پوچھا کہ یہ آرمی چیف کے خلاف تھی، انہوں نے کہا یہ میں کہہ چکا ہوں، یہ آرمی چیف کے خلاف تھی، یہ اسٹیٹ کے خلاف بغاوت تھی۔ ملک کا وزیر اعظم کہہ رہا ہے کہ اس بغاوت کا سرغنہ عمران خان تھا، اب کوئی گنجائش باقی رہ جاتی ہے؟ ساتھ ہی وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ اس میں کچھ ریٹائرڈ فوجی بھی تھے، کچھ حاضر سروس بھی تھے۔ پتہ چل گیا ہوگا نا، وہ حافظ صاحب نے، میں نے آپ کو بول دیا کہ وہ ڈنڈی پھیر دی ہے، وہ اپنی منجی تلے ڈانگ پھیر دی ہے حافظ صاحب نے۔ وہ جو پکڑے گئے ہیں، جن کا کورٹ مارشل، جو ریٹارڈڈ یوتھی ہیں اسی محکمے کے، وہ بھی چپ کر گئے ہیں، ان کو بھی چپ لگ گئی ہے۔ تو بھائی یوتھیوں، میں کبھی آپ کو سبز باغ نہیں دکھاؤں گا، خان صاحب کا چیپٹر کلوز ہے، باقی معید پیرزادہ کی مرضی، صابر شاکر کی مرضی، وہ عادل راجہ کی مرضی، یا دوسرے تیسرے اپنا مالشیا پالشیا کی مرضی، وہ آپ کو اسی طریقے سے بیوقوف بناتے رہیں، اپنے ویوز لیتے رہیں۔ خان صاحب کی منجی ٹھوک گئی ہے، پکی بات ہے۔ امید آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔